बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि थंबनेल से आप लोगों को अंदाज़ा हो गया है कि वैसे तो यूजुअली ये हमारे जहन में होता है, ये पढ़ाया गया होता है, जैसे बर्ड परिंदा, एस लगाने से बर्ड्स वो जमा हो जाता है परिंदे। लेकिन बाज़ अल्फाज ऐसे हैं जो जिनके साथ एस लग भी जाए तब भी वो प्लूरल नहीं होता, वाहिद ही होता है। नीचे हम पढ़ेंगे, आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि वो कौन से अल्फाज हैं जिनमें एस का इजाफ़ा तो हो जाता है, यानी उसके साथ उनके साथ एस लग जाता है लेकिन या लगा होता है लेकिन वो प्लूरल नहीं होते। तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते, बस शुरू करते हैं। ये देखें, आज जो हम यूनिट करेंगे ये है यूनिट 79 और ये है सिंगुलर और प्लूरल के बारे में। ये देखें, मेरे कर्सर को देखें आप। समटाइम्स वी यूज़, बाज़ औक़ात हम इस्तेमाल करते हैं अ प्लूरल नाउन को, यानी जमा इसमें सिफत को, जमा नाउन को फॉर वन थिंग, एक चीज़ के लिए, दैट हैज़ टू पार्ट्स, जिसमें या जिसके दो हिस्से हों। फॉर एग्ज़ाम्पल और फॉर एग्ज़ाम्पल। अच्छा, इसमें आप लोगों को मैं एक टिप दूँ। वैसे तो हमारा वो मेजॉरिटी यही होता है कि फॉर एग्ज़ाम्पल, यानी कि दो अलग अलग अल्फाज, फॉर एग्ज़ाम्पल, ये तरीका है तो सही, लेकिन नेटिव स्पीकर्स या अमेरिकन जो होते हैं वो अलग अलग नहीं बोलते, वो एक ही बोलते हैं। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल, अलग अलग अल्फाज हैं वो एक साथ कर लेते हैं। कैसे? आप ऐसा कर लें कि FREG, फ्रेग, FREG, फ्रेग एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, यानी अगर आप फ्लुएंसी के साथ बोलें तो आवाज़ वही निकलता है मुंह से जो फॉर एग्जाम्पल का होता है। फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल्स ये हैं, ट्राउज़र्स टू लेग्स। ये देखें, ट्राउज़र्स इनके साथ ऐसे है, ये जमा है, जो एस के साथ जमा नहीं है वो नीचे आएंगे। ट्राउज़र्स जमा है। ऑल्सो जीन्स, जीन्स भी जमा है। टाइट्स ये भी जमा है। शॉर्ट्स ये भी जमा है। पैंट्स ये भी जमा है, वाहिद नहीं है, क्यों? नीचे आएगा। पायजामाज ये भी जमा है। ग्लासेस एन के, बाइनोकुलर्स इनके साथ भी एस है। दूरबीन, सिजर्स, कैंची। ये देखें, दीज वर्ड्स आर प्लूरल, ये अल्फाज जमा हैं, सो इसलिए दे टेक अ प्लूरल वर्ब्स, इनके साथ प्लूरल वर्ब या हेल्पिंग वर्ब लगेगा। मिसाल के तौर पे, माई ट्राउज़र्स आर टू लॉन्ग, मेरे ट्राउज़र्स बहुत लंबे हैं। ठीक है। नॉट माई ट्राउज़र इज़, के ट्राउज़र्स के साथ इज़ नहीं आएगा। यू कैन ऑल्सो यूज़ अ पेयर ऑफ, आप अ पेयर ऑफ भी इस्तेमाल करते हैं, इनके साथ एक लफ्ज़ आएगा, जैसे दोज आर नाइस जीन्स, वो बड़े अच्छे जीन हैं, वो बड़ा अच्छा जीन्स है। दैट्स अ नाइस पेयर ऑफ जीन्स, वो ना ठीक है, उर्दू में वही होगा कि वो बहुत अच्छी जीन्स है। आई नीड सम न्यू ग्लासेस, मुझे कुछ नए एन के चाहिए। उर्दू में भी हम अक्सर एन के कहते हैं ना, एन के, वो भी जमा हो गई। आई नीड अ पेयर ऑफ ग्लासेस, मुझे ग्लासेस या एन के चाहिए। सेक्शन बी में देख लें, सम नाउन्स एंड इंडेक्स, बाज़ जो नाउन होते हैं वो एक्स में ख़त्म होते हैं, बट आर नॉट यूजुअली प्लूरल, लेकिन वो अक्सर व बेशतर जमा नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, नॉट फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, एथलेटिक्स एस है लेकिन ये वाहिद है। इकोनॉमिक्स एस है आखिर में लेकिन ये वाहिद है। इलेक्ट्रॉनिक्स एस है लेकिन ये वाहिद है। जिम्नास्टिक्स एस है लेकिन ये वाहिद है। मैथ्स एस है लेकिन ये सिंगुलर है। अच्छा, एक दूसरी टिप्स में आपको दूं, अक्सर मेरे से स्टूडेंट्स पूछते हैं, सवाल करते हैं कि बाज़ जगह हम मैथ्स सुनते हैं या पढ़ते हैं और बाज़ जगह एस के बग़ैर मैथ, तो वो जी मैं आपको बता दूं, एस वाला जो होता है मैथ्स, ये ब्रिटिश है। अमेरिकन इंग्लिश और कैनेडियन इंग्लिश या उन इलाक़ों में एस के बग़ैर ये लफ्ज़ यूज़ होता है, वो कहते हैं मैथ। और ये ब्रिटिश इंग्लिश में एस के साथ बोलते हैं मैथ्स। ठीक है जी, मैथ्स ब्रिटिश है, मैथ अमेरिकन है।
فزکس ایس ہے لیکن واحد ہے, پالیٹکس ایس ہے لیکن واحد ہے. یہ دیکھیں میرے کرسر کو دیکھیں, جمناسٹکس از مائی فیوریٹ اسپورٹ, جمناسٹک میری فیوریٹ اسپورٹ ہے. نیوز از ناٹ پلورل, نیوز جمع نہیں ہے. یہ ایکسیپشنز ہیں, ایکسیپشنز بعض اوقات نہیں ہوتے. what times is the news on television, خبریں ٹی وی پر کب ہے. some words ending in s can be singular or plural. for example, not for example, for example. اچھا یہ دیکھیں, یہ کہتے ہیں کہ بعض الفاظ جو ہیں جو جن کے ساتھ یا جن کے آخر میں ایس ہوتا ہے وہ سنگولر بھی ہوتے ہیں, پلورل بھی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل, یہ آپ عادت بنا لیں اپنی, یہ فار ایگزامپل نہیں ہے, فار ایگزامپل کیا ہے. فار ایگزامپل means کبھی پلورل کبھی سنگولر. a means of transport, many means of transport, ایک واحد ہو گیا, ایک جمع ہو گیا, ایک سنگولر ایک پلورل. series, a television series, ٹھیک ہے, two television series, ٹھیک ہے, وہ سنگولر یہ پلورل. species, a species of bird, 200 species of bird, یہ پہلے والا جو ہے سنگولر ہے, دوسرا پلورل ہے. اچھا سی سیکشن دیکھ لیں. some singular nouns are often used with plural verbs. for example کیا ہے, for example, for example نہیں ہے. اچھا for example, some singular nouns are often used. بعض singular nouns جو ہوتے ہیں اکثر استعمال ہوتے ہیں plural verbs کے ساتھ, یعنی ان کے بعد is نہیں آتا یا was نہیں آتا, were اور are آتے ہیں. for example, مثال کے طور پہ audience سامعین, ناظرین, committee company, family, firm, government, staff, team. اچھا staff میں نے بولا آپ لوگوں کو بعض کو کوشچن ہوگا کہ یہ staff کیوں بول رہا ہے. برٹش پرونسیشن جو ہے staff یا staff, امریکن پرونسیشن جو ہے وہ ہے staff. پھر سنیں, some singular nouns are often used with the plural verbs. یہ جو الفاظ ہیں audience, committee, company, family, firm, government, staff and team, ان کے ساتھ اکثر plural یعنی are یا were آتا ہے. نیچے examples ہیں. these nouns are all group of people. یہ جو nouns ہیں کیونکہ یہ بظاہر تو لفظ ایک ہوتا ہے جیسے audience, لیکن اس میں group of people یعنی کہ ایک سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں. audience آپ دیکھ لیں, ایک audience تو نہیں ہوتا, زیادہ ہوتے ہیں جو سامنے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, دیکھنے والے یا سننے والے. جیسے آپ سب لوگ ہیں ابھی بظاہر تو آپ مثال کے طور پہ آپ الگ بیٹھے ہوئے ہیں یا ہوئی ہیں, آپ تو ایک ہیں, لیکن صرف آپ تو نہیں ہیں, آپ سبسکرائبرز دیکھ لیں, ویورز دیکھ لیں کتنے زیادہ ہیں. کمیٹی دیکھ لیں, کمیٹی لفظ تو ایک ہے لیکن کمیٹی میں ایک سے زیادہ افراد ہوتے ہیں. کمپنی دیکھ لیں, کمپنی مین حلقہ احباب, یعنی لفظ ورب تو سنگولر ہے لیکن اس میں لوگ زیادہ ہیں. اسی طرح فیملی, یہ جو نیون ہے یہ سنگولر ہے لیکن بظاہر یا ان ایکچوئل یہ پلورل ہے. اسی طرح فرم ہو گیا, اسی طرح گورنمنٹ ہو گیا, اسی طرح اسٹاف ہو گیا, اسٹاف میں بھی ایک بندہ تو نہیں ہوتا. اس طرح ٹیم ہو گیا, ٹیم میں ایک بندہ تو نہیں ہوتا. اس لیے کہتے ہیں these nouns are all group of people. We often think of them, ہم اکثر ان کے بارے میں سوچتے ہیں as a number of people, لوگوں کی تعداد. they یعنی they آئے گا, not as one thing, ایک چیز نہیں یعنی it نہیں آئے گا. so we often use a plural verbs, ہم اکثر plural verb یا helping verb استعمال کرتے ہیں. the staff at school یعنی کہ they are not happy, خوش نہیں ہے with their new working conditions, نئے کام کے حالات کے ساتھ.
In the same way, اسی طرح we often use, ہم اکثر استعمال کرتے ہیں plural verb after a name of sports team کے بعد اور company یا company کے بعد. یہ دیکھیں Italy or playing Brazil next week. Italy اور برازیل اگلے ہفتے کھیل رہے ہیں. Shell have increased the price of petrol. Shell جو کمپنی ہے, Shell کمپنی نے اضافہ کر دیا ہے پٹرول کی قیمت میں. ابھی یہ پلورل ہے اس لیے have آ گیا, اگر سنگولر ہوتا تو has آتا. نیچے دیکھیں a singular verb the government wants, اس کے ساتھ s آئے گا, shall ایک ساتھ has آئے گا etc. is also possible, بھی آ سکتا ہے. یعنی اگر اونچ نیچ ہو جائے یا وہ لگا لو یہ لگا لو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یعنی کہ آپشنل ہے, دونوں صحیح ہیں. we use a plural verb with police, ہم پولیس لفظ کے ساتھ plural verb استعمال کرتے ہیں. the police are investigating the murder, پولیس قتل کی تفتیش کر رہی ہے, اردو میں رہی ہے لیکن انگلش میں رہے ہیں. ٹھیک ہے, but haven't arrested anyone yet, لیکن ابھی تک کسی کو گرفتار نہیں کیا ہے. not that we say police officer, a policeman, a policewoman, not a police. اچھا, نیچے جو رہتا ہے وہ بعد میں کریں گے. تو امید ہے آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھ لیا ہوگا, کیونکہ اگر وہ دو ہم چھوڑ بھی لیں تو کوئی وہ نہیں ہے, کیونکہ یہی ویڈیو اگر آپ 4 5 6 دفعہ دیکھ لیں تو آپ کو کافی کچھ دیکھنے کو مل جائے گا. پھر بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پڑھ لیں تو آپ بالکل دیکھ لیں, کیونکہ میری ایک لائیو کلاس چل رہی ہے. ابھی ٹائم ہے 1:40 اور مجھے اٹینڈ کرنا تھا 1:30. I'm already late 10 minutes, otherwise I would do that. تو مجھے دیجیے اجازت, اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.